अजीज़ नाज़रीन, किताब मुक़द्दस की तालीमात पर मबनी प्रोग्राम भरपूर ज़िंदगी में सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपको खुशामदीद कहते हैं। आज का हमारा मज़मून है, हम दुख क्यों उठाते हैं? वाई डू वी सफ़र? ये एक हकीकत है कि शरीर अपनी बदी के सबब से दुख उठाते हैं, लेकिन रास्तबाज जब दुख उठाते हैं तो वो सवाल करते हैं कि हम दुख क्यों उठाते हैं। आज मैं किताब मुक़द्दस में से एक अजीम शख्स के दुखों की कहानी बयान करूंगा। इससे उम्मीद करता हूं कि उनके सवालों का जवाब मिल जाएगा कि वो क्यों दुख उठाते हैं। उस की सरजमीन में अय्यूब नाम एक शख्स था। वो शख्स कामल, रास्तबाज, खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। उसके 7 बेटे और 3 बेटियां थीं। उसके पास बहुत से माल मवेशी और नौकर चाकर थे। वो अपने इलाके में सबसे बड़ा आदमी था, लेकिन सद अफसोस एक दिन उसके सब बेटे और सब बेटियां एक ही हादसे में हलाक हो गए। उसके सब नौकरों को कत्ल कर दिया गया और उसके माल मवेशी लूट लिए गए। तब अय्यूब ने अपना पैरहन चाक किया और ज़मीन पर गिरकर खुदा को सजदा किया और कहा, खुदावन ने दिया और खुदावन ने ले लिया, उसी का नाम मुबारक हो। इसके अलावा अय्यूब का पूरा जिस्म दर्दनाक फोड़ों से भर गया। वो अपने को खुजाने के लिए ठीकरा लेकर राख पर बैठ गया। तब उसकी बीवी ने खुदा के खिलाफ अय्यूब से शिकायत की। तो अय्यूब ने कहा, क्या हम खुदा के हाथ से सुख पाएं और दुख ना पाएं? और अय्यूब ने खुदा के हुजूर खता ना की। अय्यूब के दोस्तों को जब इस बात की खबर हुई तो वो उसे तसल्ली देने के लिए उसके पास आए। उन्होंने दूर से निगाह की और उसे ना पहचाना तो वो चिल्ला चिल्ला कर रोने लगे। उनमें से हर एक ने अपना पैरहन चाक किया और अपने सरों पर खाक उड़ाई और उसके साथ ज़मीन पर बैठ गए। 7 दिन और 7 रात वो उसके साथ ज़मीन पर बैठे रहे और किसी ने अय्यूब के साथ बात न की, क्योंकि उन्होंने देखा कि उसका दुख बड़ा है। आखिरकार अय्यूब ने खामोशी तोड़ी और उसने अपने जन्मदिन पर लानत की और कहा कि अच्छा होता कि मैं अपनी माँ के पेट ही में मर जाता और सूरज की रोशनी ना देखता और ये गम के दिन मुझे देखने ना पड़ते। उसने कहा कि खुदा ने मुझे क्यों दुख दिया है? अय्यूब के एक दोस्त ने जवाब दिया और उसने डिवाइन डिसिप्लिन यानी खुदा की तरबियत के असूल पर जोर दिया। उसने कहा, वो आदमी जिसे खुदा तनबीह करता है खुशकिस्मत है, इसलिए कादर मुतलक की तादीब को हकीर न जान, क्योंकि वही मुजरू करता और पट्टी बांधता है, वही जख्मी करता और उसके हाथ चंगा करते हैं। लेकिन अय्यूब ने जवाब दिया कि मैंने खुदा के हुजूर कोई खता नहीं की, लेकिन फिर भी खुदा ने मुझे क्यों दुख दिया है? तब अय्यूब के दूसरे दोस्त ने जवाब दिया और उसने डिवाइन जस्टिस यानी खुदा के अदल के असूल पर जोर दिया। उसने कहा कि खुदा बेइंसाफ़ी नहीं करता, वो आदिल खुदा है। अगर तेरे फर्जंदों ने खुदा का गुनाह किया है तो खुदा ने उनकी अदालत की है और उनको हलाक कर दिया है, क्योंकि शरीरों का डेरा कायम न रहेगा। अय्यूब ने जवाब दिया कि कौन खुदा के हुजूर रास्तबाज ठहर सकता है? उसने कहा, मैं जानता हूं कि अगरचे मैं कामिल हूं फिर भी मैं अपने आप को कुछ नहीं समझता। मैं अपनी जिंदगी को हकीर जानता हूं, लेकिन मेरे बच्चे शरीर नहीं थे, फिर भी खुदा ने उनको हलाक कर दिया।
اگرچہ خدا نے ایوب کے بچوں کو ہلاک نہیں کیا تھا، یہ شیطان کی آزمائش میں ہلاک ہو گئے تھے، پھر بھی ایوب اس کا ذمہ دار خدا کو ٹھہراتا ہے اور خدا سے شکایت کرتا ہے کہ مجھے کیوں دکھ دیا۔ راست بازی کو دکھوں کو انڈیزرو سفرنگ کہا جاتا ہے، یعنی بلا وجہ دکھ جن کا کوئی سبب نہیں تھا۔ اس کی بہت سی مثالیں ہیں۔ تمام نبیوں نے بہت دکھ اٹھائے۔ موسیٰ نے بڑے ہو کر فرعون کی بیٹی کا بیٹا کہلانے سے انکار کر دیا۔ اس نے گناہ کا چند روزہ لطف اٹھانے کی نسبت خدا کی امت کے ساتھ بدسلوکی برداشت کرنا زیادہ پسند کیا اور اس نے بہت دکھ اٹھائے۔ بعض نبیوں نے ٹھٹھوں میں اڑائے جانے اور کوڑے کھانے، بلکہ زنجیروں سے باندھے جانے اور قید میں پڑنے سے زمائے گئے، سنسار کیے گئے، آرے سے چیرے گئے، تلوار سے قتل ہوئے۔ پالوس اور دوسرے رسولوں نے بھی بہت دکھ اٹھائے۔ پالوس اپنے دکھوں کو یوں بیان کرتا ہے کہ یہودیوں نے 5 بار ایک کم 40 کوڑے مارے، 3 بار بینت مارے، 1 بار سنسار کیا گیا، قید میں رہا، بھوک اور پیاس کی مصیبت میں، بارہا موت کے خطرے میں۔ ان سب لوگوں نے گناہ کے سبب سے دکھ نہیں اٹھائے تھے۔ اسی طرح ایوب نے بھی گناہ کے سبب سے یہ دکھ نہیں اٹھائے تھے، اس لیے خدا نے اس کو بحال کیا، اسے برکت دی اور دوبارہ اسے سرفراز کیا، اور ایوب کو دوبارہ 7 بیٹے اور 3 بیٹیاں عطا کی، اور مال مویشی اور نوکر چاکر پہلے سے دگنے عطا کیے۔ عزیز ناظرین، عام طور پر لوگوں کے دکھوں کے 3 اسباب ہوتے ہیں۔ اب میں مختصر طور پر انسانی دکھوں کے 3 اسباب اور ان کے نتائج آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آپ اپنے آپ کو جانچیں اور دیکھیں کہ آپ کس کیٹیگری میں پورے اترتے ہیں اور اپنے آپ کو اس کے نتیجے کے لیے تیار کریں۔ نمبر 1، انڈیزرو سفرنگ، بلا وجہ تکلیف، دکھ۔ یہ دکھ گناہ کے سبب سے نہیں ہوتے۔ راست باز دکھوں میں سے گزرتے ہوئے ایمان میں مضبوط ہوتے ہیں اور خداوند کے جان دینے تک وفادار رہتے ہیں۔ اس لیے راست باز مصیبتوں میں بھی فخر کریں، یہ جان کر کہ مصیبت سے صبر پیدا ہوتا ہے، اور صبر سے پختگی، اور پختگی سے امید پیدا ہوتی ہے، اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی۔ مبارک وہ شخص ہے جو آزمائش کی برداشت کرے، کیونکہ جب مقبول ٹھہرا تو زندگی کا وہ تاج حاصل کرے گا جس کا خدا نے اپنی محبت رکھنے والوں سے وعدہ کیا ہے۔ اگر مسیح کے نام کے سبب سے تمہیں ملامت کی جاتی ہے تو تم مبارک ہو، کیونکہ خدا کا روح تم پر سایہ کرتا ہے۔ مسیح ہونے کے باعث کوئی شخص دکھ اٹھائے تو شرمائے نہیں، بلکہ خدا کی تمجید کرے، کیونکہ اس کا اجر آسمان پر بڑا ہے۔ اس وقت بہت سے راست باز دکھ اٹھا رہے ہیں، اور میں ان کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ خداوند بہت جلد ان کو بحال کرے گا، ان کو برکت دے گا اور ان کو سربلند کرے گا۔ نمبر 2، ڈیوائن ڈسپلن، خدا کی تربیت۔ تم جو دکھ سہتے ہو وہ تمہاری تربیت کے لیے ہے۔ خدا فرزند جان کر تمہارے ساتھ سلوک کرتا ہے۔ وہ کون سا بیٹا ہے جسے باپ تنبیہ نہیں کرتا؟ اگر تمہیں وہ تنبیہ نہ کی گئی جس میں سب شریک ہیں تو تم حرامزادے ٹھہرے، نہ کہ بیٹے۔ جب کوئی شخص مسیح پر ایمان لے آتا ہے تو وہ خدا کا بیٹا بن جاتا ہے اور خدا کے خاندان میں شامل ہو جاتا ہے۔ وہ نیا مخلوق بن جاتا ہے۔ روحانی طور پر اس کی قانونی حیثیت تبدیل ہو جاتی ہے، لیکن اخلاقی طور پر ابھی وہ تبدیل نہیں ہوا۔ خدا کے کلام اور پاک روح کی قدرت سے وہ آہستہ آہستہ تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس دوران وہ اکثر خطا کرتا ہے اور اپنے بیٹے کی طرح خدا اس کی تربیت کرتا ہے اور بعض اوقات اس کو سزا دیتا ہے۔ یسوع مسیح نے اپنی زمینی زندگی میں
दुख उठा उठा कर फरमाबरदारी सीखी। इसी तरह हर ईमानदार को फरमाबरदारी में कामिल होने के लिए दुखों में से गुजरना पड़ता है। नंबर 3, डिवाइन जजमेंट, खुदा का अदल। हमारा खुदा आदिल खुदा है। वो शरीरों की अदालत करता है और उनको सजा देता है। खुदा शरीरों का चिराग गुल कर देता है। वो शरीरों का नामो निशान मिटा देता है। लेकिन खुदा शरीरों की हिलाकत से खुश नहीं होता। वो शरीरों को मौका देता है कि वो अपनी बदी से तौबा करें और अपने हाथ के जुल्म से बाज आएं और खुदा की तरफ रजू लाएं ताकि वो उन पर रहम करे। जो लोग कमज़ोरों पर जुल्म करते हैं और उनमें गुरूर, गुमान, लालच और रिश्वत नाइंसाफ़ी का गुनाह पाया जाता है, तो उनकी नमाजें और कुर्बानियाँ उनको हलाकत से बचा नहीं सकती। उनके लिए मेरा पैगाम ये है कि वो अपनी बदी से तौबा करें और अपने हाथ के जुल्म से बाज आएं और दुनिया के मुनज्जी यीशु मसीह पर ईमान लाएं, तो खुदावंद उनको गुनाहों की मग़फ़िरत, हमेशा की ज़िंदगी और अबदी इत्मीनान अता करेगा। गॉड ब्लेस यू।